खबर, पाकिस्तान में मारा गया है लश्कर तैयबा का बड़ा लीडर, मारा गया लश्कर के पॉलिटिकल विंग का चीफ मौलाना काशिफ अली। जिस तरह के इजराइल इस तरह के काम करता था और अब उन्होंने भारत में भी करने शुरू कर दिए हैं, मार दिया है। इतना बड़ा चैलेंज है इम्तियाज गुल साहब कि पाकिस्तान दहशतगर्दों लश्कर तैयबा के पॉलिटिकल विंग का हेड काशिफ अली, उसको उसके घर के सामने नामालूम अफराद ने, अननोन मैन ने उसको, भारत की खुफिया एजेंसी रॉ ने, और ये काशिफ अली बहनोई ब्रदर इन लॉ था हाफिज सईद का, इसलिए बड़ी खबर बन रही है ये। इनको टारगेट किया गया, दे आर मेंबर्स और एक्स मेंबर्स ऑफ लश्कर तैयबा या हिजबुल मुजाहिदीन, क्योंकि वो कश्मीर के अंदर दे वर द मेन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस एज डेजिग्नेटेड बाय इंडिया, तो उनके ऊपर यहाँ जो किलिंग्स हुई हैं दे वर टारगेटेड बाय फॉर दोज रीजंस। मदद कर रहे हैं अखलाकी तौर पर या सफारती तौर पर या सियासी तौर पर, उनको कत्ल किया जाता है, निशाना बनाया जाता है स्लीपर सेल्स के जरिए। और ये जो है, ये रविश जो है, हम किस तरह इसका सद्भाव कर सकते हैं। पाकिस्तान में एक महीने में चौथे आतंकी की हत्या कर दी गई है। उन्होंने तस्वीर लगाई हुई है अजीत दोवल साहब की, और वो उनकी आंखों से शोले निकल रहे हैं और वो मुस्कुरा रहे हैं। आपको पता ना, वो एक खास तरह की जो तस्वीर होती है, वो अजीत दोवल साहब की तस्वीर लगाई हुई है हर जगह पर उन्होंने, और आगे से इस तस्वीर लगाने का मतलब जो है वो ये निकल रहा है कि ये जो नामालूम अफराद मार कर चले गए हैं। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे नए वीडियो पर। साथियों, पाकिस्तान से खबर आ रही है कि पाकिस्तान में कई आतंकवादियों का सफाया जारी है। इसी के बीच में मौलाना सैयद का साला कासिफ अली को कल उसके घर के बाहर कई बाइक सवारों ने गोलियों से भून डाला। इसी के बीच में यह भी खबर है कि मुंबई में जितने भी हमले हुए हैं वो मौलाना सैयद की अनुमति से हुए हैं, एवं कई जानकारियों के मुताबिक उसमें जो मौलाना सैयद का जो साला था कौशिक अली, वो वह युवाओं को मंदिर मस्जिदों में ले जाकर के आतंकवादियों की ट्रेनिंग देता था। इसी के बीच में कल एक खबर आई है कि मौलाना सैयद का साला कौशिक अली को गोलियों से भून डाला बाइक सवारों ने। तो साथियों, वीडियो में पाकिस्तानियों का रिएक्शन काफ़ी मज़ेदार होने वाला है, काफ़ी अलग रिएक्शन है इसी बीच में, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा है साथियों, और वीडियो में इतनी अच्छी सटीक जानकारी भी है। अब वो जानकारी क्यों है? क्योंकि मौलाना सैयद एक बहुत बड़ा आतंकवादी है, उसका साला जो है वो कल जो है आतंकवादियों की तरफ गोलियों को शिकार हो चुका है। तो वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाली है, तो कृपया वीडियो को पूरा देखना साथियों, और चैनल पर ना सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना साथियों। तो वीडियो तो इतनी मज़ेदार है ही, आप सभी देख ही सकते हैं। तो बाकी साहब आपकी राय है, लाइक करना नहीं करना, चैनल सब्सक्राइब करना है नहीं करना। जय हिंद साथियों। काशिफ अली, रिलीजियस क्लरिक काशिफ अली, जिसका नाम मौलाना काशिफ अली, हेड ऑफ लश्कर तैयबा पॉलिटिकल विंग, उसको मार दिया गया है, कत्ल कर दिया गया है। लश्कर तैयबा के पॉलिटिकल विंग का हेड काशिफ अली, उसको उसके घर के सामने नामालूम अफराद ने, अननोन मैन ने उसको मार दिया है, और ये काशिफ अली बहनोई ब्रदर इन लॉ था हाफिज सईद का, इसलिए बड़ी खबर बन रही है ये। वैसे तो पता नहीं कितने ही मारे जाते हैं, कितने ही क्लरिक्स और कितने ही मौलवी और कितने ही मिलिटेंट्स जगह जगह मारे जाते हैं, लेकिन ये इसलिए बड़ी खबर है कि मौलाना काशिफ अली के बारे में ये कहा जा रहा है कि वो लश्कर तैयबा का पॉलिटिकल विंग का हेड था, लेकिन साथ ही हाफिज सईद जो कि इंडिया के मोस्ट वांटेड टेररिस्ट, उसका बहनोई भी था, ब्रदर इन लॉ। अच्छा, अब इसके बारे में ये खबर इंडियन मीडिया में बहुत ज़्यादा मुझे मिली, पब्लिश हुई है, लेकिन साथ ही डॉन में भी पब्लिश हुई है। तो मैं आपको ज़रा सभी जगह की ये बता देती हूँ कि ख़बर की क्या डिटेल्स हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे दूसरी खबरों की तरफ जो मेरे पास हैं। और इसके बारे में कहा जा रहा है कि इसको मारा गया ऑन ए डोर स्टेप ऑफ हिज रेजिडेंस इन स्वाबी, KPK, खैबर पख्तूनख्वा में, मौलाना काशिफ अली को। और वो जो है पॉलिटिकल विंग लश्कर तैयबा का उसको हेड कर रहा था,
اور یہ جو ہے یہ PMLL یعنی کہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ جس کو کہا جاتا ہے، یہ دیٹ واز فارمڈ بائی لشکر چیف حافظ سعید ان 2024 میں یہ بنائی گئی تھی۔ اچھا، اس کی ایک ویڈیو بھی ہلکی پھلکی چھوٹی موٹی گردش کری ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اس کے گھر کے باہر لوگ اکٹھے ہیں اور وہ کر رہے ہیں، لیکن یہ جو نامعلوم افراد کہے جا رہے ہیں ان آئیڈینٹیفائڈ مین، اس کے بارے میں بہت سارے میڈیا پر میں نے یہ دیکھا کہ انہوں نے تصویر لگائی ہوئی ہے اجیت دوول صاحب کی، اور وہ ان کی آنکھوں سے شعلے نکل رہے ہیں اور وہ مسکرا رہے ہیں۔ آپ کو پتہ نا وہ ایک خاص طرح کی جو تصویر ہوتی ہے، وہ اجیت دوول صاحب کی تصویر لگائی ہوئی ہے ہر جگہ پر انہوں نے، اور آگے سے اس تصویر لگانے کا مطلب جو ہے وہ یہ نکل رہا ہے کہ یہ جو نامعلوم افراد مار کر چلے گئے ہیں پاکستان کے اندر KPK میں لشکر طیبہ کے پولیٹیکل ونگ کے ہیڈ کو، جو کہ حافظ سعید کا بہنوئی بتایا جا رہا ہے، تو وہ مارنے والوں کو بھیجنے والے اجیت دوول صاحب ہیں۔ اب دیکھیں یہ بات کیوں کہی جا رہی ہے، جگہ جگہ یہ کیوں چل رہی ہے تصویر جو میں نے بھی اپنے اس پہ لگائی ہے اور آپ کو دکھائی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں یہ جو ہے نا معاملہ کہ نامعلوم افراد مارے جا رہے ہیں۔ اچھا، وہ لگتا ہے ایسا نامعلوم افراد ہی مارے جا رہے ہیں، کیونکہ جب تک دیکھیں نا اب یہ کوئی بندہ، جیسے کہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ڈان میں اس کے بارے میں کیا خبر چھپی، کیونکہ میں نے کہا میں ریسرچ کروں کیا پاکستان کے میڈیا میں بھی یہ پبلش ہو رہا ہے، تو مجھے پھر پتہ یہ چلا کہ ڈان میں یہ خبر پبلش ہوئی ہے، لیکن وہ کیسے پبلش ہوئی ہے کہ یہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ بندہ کون سا والا، کیا یہی بندہ ہے؟ تو جب آپ انڈین میڈیا دیکھتے ہیں تو پتہ ہی چلتا ہے اچھا جی یہ بندہ جو ہے یہ تو یہ ہے جو کہ اس کا بہنوئی تھا اور اس کا سالہ تھا اور اس کا یہ تھا۔ اچھا، اب اسی لیے کہا جاتا ہے نا کہ نامعلوم افراد، تو جو ڈان ہے وہ اس کے بارے میں کہہ رہا ہے کلیرک شارٹ ڈیڈ مین، یہ کہا جا رہا ہے کہ ان نون مین جو ہیں انہوں نے شارٹ ڈیڈ اے ریلیجیس فگر ہے جی، ریلیجیس فگر، اس میں ریلیٹیوز آف ڈیسیز مولانا کاشف سیڈ دیٹ انہوں نے کوئی بھی ان کی کوئی دشمنی نہیں تھی، اس میں یہ آیا ہے، انہوں نے اس کا یہ نہیں بتایا کہ کس کا رشتہ دار ہے کیا ہے، ڈان نے صرف یہ کہا ہے کہ ریلیجیس کلیرک جو ہے وہ اپنے گھر کے سامنے مارا گیا ہے، اس کی بیوی نے اس کی رجسٹر کر دی ہے FIR، اور اس پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس نے یہ کہا ہے کہ اس کی کسی سے دشمنی نہیں تھی، لیکن جو لوگ اس کو اس کے دروازے پر مار کے گئے ہیں، گولی مار کے اس کا قتل کر کے، وہ غائب ہو گئے اور ان کو پکڑا نہیں جا سکا۔ اور دیکھیں وہ جو کام کرنے والے لوگ جگہ جگہ، وہ جو کہتے ہیں نا کہ کیا یہ جگہ جگہ راہ کے ایجنٹ جگہ جگہ پھر رہے ہیں، گلی گلی پھر رہے ہیں کیا، کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا اور وہ مار کے بھاگ جاتے ہیں۔ آپ یہ کہنے کی کوشش کریں، مطلب یہ کہا جا رہا ہے دس از انبلیویبل ویسے، لیکن جو ہوا ہے میں نے وہ آپ کو بتا دیا ہے۔ اور اس کی جو وائف آف ڈیسیزڈ اینڈ گاٹ رجسٹرڈ این FIR saying that her husband was critically injured when unidentified persons opened fire at him، اور later she said that وہ جو ہے وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جل بسے۔ تو یہ ہوا، تو یہ ہے وہ خبر کہ جس کے بارے میں ابھی اس وقت جو ہے نا بہت کچھ چل رہا ہے اور اس کے اوپر بھر چکا ہے میڈیا، انڈین میڈیا اور پاکستانی میڈیا میں بھی کہیں پر پبلش ہو رہی ہے۔ ہم نے کہا پہلے یہ بتا دیں۔ اب دیکھیے اس کی وجہ یہ بنتی ہے خبر تھوڑی سی یہ بننے کی کہ ایک تو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو قصہ چل رہا ہے جس کے اوپر یہ کہا جاتا ہے کہ پچھلے 2 سالوں کے اندر جگہ جگہ جو لوگ پھڑکائے گئے ہیں، گلی گلی چوک چوک، کبھی سوابی میں، کبھی KPK میں، کبھی پنڈی میں، کبھی اسلام آباد کی سڑکوں پر، کبھی کراچی میں، تو وہ جگہ جگہ جو لوگ پھڑکائے گئے ان کا کہیں نہ کہیں سے تعلق جو ہے وہ جہاد سے نکلتا ہے، اور پھر پتہ ہی چلتا ہے کہ یہ تو انڈیا کو مطلوب ہے۔